इसी पर्दे जुल्मत से उभरेगी सहर, हाँ इसी पर्दे जुल्मत से उभरेगी सहर, पंज शब से कहाँ कैद सवेरा होगा। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। इस नई खुशगवार और खुशनुमा सुबह में प्रोग्राम का एक और तरोताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद यही करते हैं कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश व खुरम रहें, सेहत व सलामत रहें, बखैर आफ़ियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रवां दवा रहें। नाज़रीन मोहतरम, ये ज़िंदगी का फ़लसफ़ा छोटी छोटी चीज़ों पे शुक्र अदा करना, अब देखिए इस नई सुबह का हमने मुशाहिदा किया, सबके नसीब में तो नहीं है, लेकिन हमारा मिजाज, हमारी तबीयत कुछ ऐसी बन गई है, अगर हम 10 चीज़ों की फ़हरिस्त तरतीब दें, 9 चीज़ें हमें वैसी की वैसी मिल जाएं जैसी हमने चाही, एक चीज़ ना मिले तो उस एक चीज़ के शिकवे में हम सारी दुनिया पूरी ज़िंदगी गुजारते हैं, एक महरूमी की शिकवे में सारी ज़िंदगी सर्फ करते हैं। लेकिन जो लोग ज़िंदगी का फ़लसफ़ा समझते हैं, जो लोग साहिब नज़र होते हैं, जो लोग बाशऊर होते हैं और ज़िंदगी के इस फ़न को, इस फ़लसफ़े को जानते हैं, वो समझ गए होते हैं कि शुक्राने की ज़िंदगी में जितना मज़ा है वो शिकवे की ज़िंदगी में नहीं है। इसलिए हम बहरहाल अल्लाह ताला की दी हुई, अता की हुई नेमतों का शुक्र करते हैं और इस बात का भी शुक्र करते हैं कि हर रोज़ सुबह आपसे मुलाकात होती है और आप हमें अपनी दुआओं से नवाजते हैं। आपसे यही गुजारिश, और हम भी ये सही करते हैं कि हम रोज़ाना इसी तरह से प्रोग्राम के नए शुमारे आप तक पहुंचाते रहें और आप हमें अपनी दुआओं से नवाजते रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज एक प्रोग्राम में बहुत दिलचस्प मुलाकात होने वाली है एक बहुत ही मोतबर और मुक़्तदिर शख्सियत से, जिनसे मुलाकात करने के लिए मैं बहुत उतावला हूँ, लेकिन उससे पहले कुछ ज़िम्मेदारियाँ हम पर आयद होती हैं, कुछ अपडेट्स हम आप तक पहुँचाते हैं। और आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम की मेज़बानी की ज़िम्मेदारी जो है 2 मेज़बान निभाते हैं। आज मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार, मेरा साथ निभाएंगी नफीसा। अस्सलाम वालेकुम नफीसा। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपकी? क्या खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से। नाज़रीन आप सबको भी मेरी तरफ से प्यार और खुलूस भरा सलाम। दुआ यही कि आप सब हमें जहाँ कहीं से देख रहे हैं अपनी सेहत का पूरा ख्याल रख रहे हैं और अपने इर्द गिर्द के माहौल का भी पूरा ख्याल रख रहे हैं। इल्म हासिल करे ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन इल्म से कुछ हासिल करे ये इंतहाई ज़रूरी है। कहने का मतलब ये है कि आजकल हम ऐसे दौर में रह रहे हैं जहाँ सिर्फ़ और सिर्फ इल्म, एजुकेशन, टेक्नोलॉजी इसी की चर्चा हो रही है, बात हो रही है और कहीं ना कहीं हमारी ज़िंदगी पे बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। लेकिन हम एक भागदौड़ में, रेस में लगे हुए हैं कि हमें जी पढ़ाई करनी है, हमें लिटरेट बनना है, लेकिन एजुकेट कितने हो रहे हैं? हम तो सब पढ़ाई कर रहे हैं, हर कोई स्कूल जा रहा है, हर कोई कॉलेज जा रहा है। अगर हम पिछले 20-30 सालों की ही बात करें, कोई हार्डली होगा जो स्कूल कॉलेज नहीं जा रहा होगा। एवरीवन इज गेटिंग लिटरेट, गेटिंग डिग्रीज। लेकिन उनमें से कितने ही हैं जो इसको असल ज़िंदगी में हम जो है सही तरीके से उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर हम कहें, अगर सच में हमने इल्म हासिल किया है तो हमें ये कहने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए कि हमें अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखना है, तो ये हमें एक सेंस खुद बननी चाहिए। बिल्कुल सही है नफीसा। और अच्छु एक काशिश शायरन बड़ समेट कोरमुत मेल ते कथ आसान समेटन, बहुत हमेशा शार कोट करान, तम वोनमुत गाट जारा आजमाऊं चाट हालन फीर फीर, गाट जारा आजमाऊं चाट हालन फीर फीर, वाय तत इंसान बननुक इम्तिहान आसे। बिल्कुल वही सोई सूरत हाल आज ती अगर इस वुचान आला तालीम, एजुकेशन, वारिया असल करिकुलम, मगर क्या वाकई अकिस इंसान सन जहन साजी, किरदार साजी, शख्सियत साजी स्कूलन मज गसान? यम छ कह सवाल मे बासान यम ज़ेर बहस इंशाल्लाह बिल्कुल हेकन गच्छित। तो अभी हम बात करते हैं ट्रैफिक और मौसम की। तो सबसे पहले आप तक मौसम के अपडेट्स पहुंचाते हैं। तो श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 30 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 16 डिग्री सेल्सियस के इर्द गिर्द रहने की उम्मीद है। वहीं जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 33 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 23 डिग्री सेल्सियस के इर्द गिर्द रहने की उम्मीद है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह की बात करें तो आज छोटी बड़ी दोनों गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी। SSG
جی روڈ پر بھی چھوٹی بڑی دونوں گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی. وہیں مغل روڈ پر بھی آج چھوٹی بڑی دونوں گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی. لیکن ہم ہمیشہ آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اپنے سفر پہ نکلنے سے پہلے ٹریفک کنٹرول یونٹ کے ان نمبرات پر ضرور رابطہ قائم کریں جو ابھی آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر فلیش ہو رہے ہیں, یا ان کے سوشل میڈیا ہینڈلز, ٹویٹر ہینڈل سے بھی آپ جو ہے لیٹسٹ انفارمیشن فراہم کر سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ نفیسہ ان اپڈیٹس کے لیے. ناظرین محترم یت کن تُہۍ زانان چھو یُس یہ خوشنما صبح چھُ امچہِ خوشگوٲریت منٛز چھُ اضافہٕ سپدان ییٚلہِ کانٛہہ رُت آہنگ سانٮ۪ن سماعتن پٮ۪ٹھ سانٮ۪ن کنن پٮ۪ٹھ پیوان چھُ سانٮ۪ن دلن منٛز احساس بیدار کران چھُ. اسی لیے چھِ أسۍ پروگرامُک آغاز کران دٔسلابسٕے منٛز اکھ ڈٲلۍ موسیقی ہٕنٛز تۄہہِ تام واتناوان. آز چھُ اَسہِ انتخاب منیٖر احمد میٖر صٲبنہِ آوازِ ہُنٛد کوٚرمُت. تُہۍ بوٗزِو یہِ خوٗبصوٗرت بٲتھ, تمہِ پتہٕ کرو پننِس معزز مہمانس سۭتۍ مُلاقات. روٗزِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنگ جے اینڈ کے. دل چنتا دل بر لگیو لش پسدا دل بر لگیو لش پسدا تار کرم لول دریا کیا کر لول تپن خورنم سور جانان موہندو کیا کر لول تپن خورنم سور جانان موہندو جانان موہندو واوست کاواس نامس وندیو سر زار ونیم واوست کاواس نامس وندیو سر تار کرن چون لول دریا
चार करां छुम्यो यारस बन तो खार रटुन क्या चार करां छुम्यो यारस बन तो खार रटुन क्या चार करां छुम्यो हीना दुदमुत हीना दुदमुत हीना दुदमुत सीन बहावस वंदियो से हीना दुदमुत सीन बहावस वंदियो से तार करुण छुं लोल दरिया बंदियो से दिल पर लगियो लज कसदावस बंदियो से नावस बंदियो से नावस बंदियो से जी, मुनीर अहमद मीर साहब की खुश लहन खूबसूरत आवाज़ में आप ये नगमा समात कर रहे थे। और ये एक लाइव परफॉर्मेंस, ज़ाती तौर अगर आप मेरी राय पूछें तो रिकॉर्डिंग्स की अपनी अहमियत, लेकिन लाइव परफॉर्मेंस में जो एक कैफियत पैदा होती है, जो एहसास बेदार होता है, वो बिल्कुल ही एक अलग अपील रखता है ऑडियंसेस के लिए। खैर, अब वक्त हुआ चाहता है नाज़रीन मोहतरम कि हम आपकी मुलाकात आज के मेहमान से कराएं। एक ऐसी शख्सियत से आज मुलाकी होंगे इंशाअल्लाह जिनका 3 दहाइयों पे मुहित उनका इंतज़ामिया में सफ़र, बहुत सारी पोजीशंस पे, इम्पॉर्टेंट पोजीशंस पे उन्होंने सर्व किया है एडमिनिस्ट्रेशन को, गवर्नमेंट को। ख़ासकर तालीमी शोबे में जब हम उनके कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो उनके कंट्रीब्यूशन की वजह से जब भी हम तालीमी मंजरनामे को देखें और उसमें ऐसी शख्सियात का तज़किरा करें जिन्होंने अहल कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, जिन्होंने रेवोल्यूशनाइज़ किया है इस सिनेरियो को, उस सारी फहरिस्त में उनका नाम आता है। मेरी मुराद है जनाब मोहम्मद रफ़ी साहब से, फॉर्मर डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन, फॉर्मर मिशन एडवाइज़र स्कूल एजुकेशन, फॉर्मर डीसी बड़गाम। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JK। सर, आपका नाम जो है ना मोहम्मद रफ़ी, आपके एक और हम नाम हैं जो बहुत ही सुरीले हैं, जो लोगों के दिलों में बसते हैं, रफ़ी साहब। अब मैं सोच रहा था कि गुफ्तगू का आगाज़ हम कैसे करें, तो मेरे जहन में उनका एक गाना आया, एक नगमा आया, आदमी मुसाफिर है, आता है जाता है, आते जाते रस्तों पे यादें छोड़ जाता। तो इन यादों को आज इंशाल्लाह हम ताज़ा करने की कोशिश करेंगे। हालांकि यादें तो बहुत सारी हैं, सबका इहाता तो नहीं कर सकते, लेकिन शुरुआत करेंगे बचपन की यादों से। तो चलिए थोड़ा सा हमें बताइए, आपका बचपन किस तरह से गुजरा, किस माहौल में गुजरा और किस गिरदो नवाह में गुजरा। बड़ी दिलचस्प बात आपने की। इत्तिफाकन आई एम अ नेबर नेक्स्ट डोर टू योर दूरदर्शन केंद्र। अरे माशाल्लाह, आपकी पहली बस्ती जो है सोनवार बाजार। जी जी जी। माई बर्थ, मेरी पैदाइश, मेरी परवरिश, इब्तिदाई तालीम सारी वहीं से हुई जी। बल्कि आपने तो इस तरह का एक थ्रो बैक दिया, इस तरह के मुझे अचानक याद आ रहा है कि जब टीवी शुरू हुआ ना जी, जब पहली बार, आई थिंक इट वाज अर्ली 70s समथिंग लाइक दैट जी, एग्जैक्टली 71 था या 70 और व्हाटएवर। तो हिंदी फीचर फिल्म सैटरडेज को हुआ करती थी। जी जी जी। इस केंद्र में तो सारा एक ही बिल्डिंग हुआ करती थी, बीच में बहुत बड़ी बिल्डिंग थी। तो उससे पहले वो किसी और पर्पस के लिए इस्तेमाल होती थी। एनीवेज, मुझे याद आ रहा है कि साहब वो एक टीवी सेट होता था वहाँ पे, और कम्युनिटी के जितने सारे बच्चे वगैरह, इतना यहाँ पे रश लगा रहता था और सिफारिशें लाना पड़ती थी कि हमें अंदर जाने दे दीजिए, हम भी ये फिल्म देख पिक्चर देख। हिंदी फीचर फिल्म एवरी सैटरडे, यू नो, इट यूज्ड टू बी क्राउड प्लर। टीवी थे नहीं घरों में, तो जहां भी अगर कहीं कोई कम्युनिटी तफरीही सरगर्मी यही एक थी, कम्युनिटी टीवी का बैड बैंड कॉन्सेप्ट
जो कॉन्सेप्ट आ गया, लेकिन हमारे लिए तो बाय डिफॉल्ट यही दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर का ये टीवी सेट जो यहाँ पे था, ये गिरदो नवाह के जो इलाके हैं, खास तौर से जीरो ब्रिज के अक्रास और हमारा सनवार, यहाँ के सभी बच्चे, इट यूज्ड टू बी क्राउड प्लेयर, आई टेल यू। जी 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 तो एक तो ये है, और जहाँ तक इब्तदाई तालीम का ताल्लुक है, गवर्नमेंट लोअर हाई स्कूल सनवार, जी तो वहाँ से हमने, इट वॉजंट हाई स्कूल, आई सेड लोअर हाई स्कूल 9 तक हुआ करता था। ये सारे इलाके में, बल्कि मैं वहाँ से डलगेट, बुछवारा, गगरीबल, सभी बच्चे वहाँ, उनके जो मकामी स्कूल थे तो 8वीं से ऊपर नहीं थे, तो वो बल्कि 5वीं के बाद ही मोस्ट ऑफ देम वुड कम टू सनवार, वहाँ एडमिशन लेते थे। और हमारे यहाँ भी हाई स्कूल नहीं था, फिर हाई स्कूल के लिए हम 1 किलोमीटर अहेड गए, बदामी बाग कैंटोनमेंट, बटवारा जिसको कहते हैं, तो वहाँ से हमने मैट्रिक किया, उसके बाद कॉलेज, एसपी कॉलेज, उसके बाद यूनिवर्सिटी। तो ये जनाब एक खुलासा आपके सामने है। जी जी बिल्कुल। उसके बाद आपका मतलब एजुकेशन के साथ काफ़ी सारा आपका मतलब आपकी पूरी अगर हम बात करें आपकी जितनी टाइम को आपने सर्व किया एजुकेशन के साथ ही आपका रहा, लेकिन वहाँ तक का सफ़र आपने नहीं बताया कि वहाँ तक आप कैसे पहुँचे। देखिए, पहले मैं ये अर्ज करूँ कि आई हैव बीन फॉर्चुनेट इनफ, आई बिगैन विद हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, जब सिविल सर्विसेज की बात की जाए, जी। सिविल सर्विस में, एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में 1984 के बैच से मैं ताल्लुक रखता हूँ। तो आई बिगैन विद हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट एंड एंडेड अप विद एजुकेशन, एंड इन बिटवीन I must have, I mean, cumulatively put not less than 10 years in education, of a total of 30 years in civil service. राइट, उसमें 10 साल का एक अरसा दहाई। मेरी खुशनसीबी, I tell you, alhamdulillah. And that has been most rewarding, most vibrant, I tell you, very momentous a period. Equally joyful, equally eventful in a manner of speaking was my stint in हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, बट वो इतना लंबा नहीं था, वो तीन साल या उससे अ लिटिल मोर वो था। तो अल्लाह का करम है, अपॉर्चुनिटी मिली तो हमने कोशिश की कि हम, देखिए, इसेंशियली तालीम के मैदान में जब आप टीचर्स की बात करेंगे, हमने जो देखा, जो मेरा अपना 10 साल का तजुर्बा है, और इस 10 साल ये Always I wasn't the head of the department during these 10 years. इसमें छोटे बड़े ओहदों पर रहा, लेकिन तालीम से मुंसलिक किसी न किसी एतबार से तो मौका मिला, कई मौके बेसिकली मिले, अपॉर्चुनिटीज मिली तो सारे मुल्क में जाने का, मुल्की इदारों से, कौमी सतह के इदारों के साथ वाबस्तगी का, फॉर्मली ट्रेनिंग के हवाले से, कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से, और मैं आपको वसूख से कह सकता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, our teachers have never been second to any. आज तो बहरहाल उनकी काबिलियत, उनकी अहलियत, उनकी पेशे वराना जो कैपेबिलिटीज़ हैं, टेक्नोलॉजी के एतबार से, रिसोर्सेज के एतबार से, और उनकी अपनी इंडिविजुअल जो कोशेंट उनका एफिशिएंसी का है, बॉडी ऑफ नॉलेज जो उनके साथ है, उससे तो कहीं गुना ज़्यादा है। लेकिन आई टेल यू, इवन 15 years बिफोर, मैं 2005 में पहली बार मेरी तैनाती हुई एज डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन, 5 से 8 तक 3 साल। मैं 5 की बात कर रहा हूँ, 6 की बात कर रहा हूँ, 7 की बात कर रहा हूँ, 8 की बात कर रहा हूँ। उस वक्त भी जो मैं मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में जाता था एज पार्ट ऑफ डिफरेंट टीम्स, तो मैंने देखा वो टीचर्स वेयर सेकंड टू नन। आज तो मैं कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ बीइंग सेकंड टू वन, नॉट सेकंड टू एनी, दे शुड बी द फ्रंट रनर्स। हमारे आसारों का जो भी आज हम देखते हैं, जो सरगर्मियां देखते हैं, जो भी इंटरफेस होता है, आई एम श्योर दे आर द लीडर्स टुडे, दे आर वन ऑफ द लीडर्स, इफ नॉट द लीडर्स इन द कंट्री टुडे। बट दे नीड एम्पावरमेंट, राइट। आप देखें, आपने कहा कि आपने ये जो तालीमी ढांचा है, तालीमी सिनेरियो है, ये पूरा मंजरनामा है, इसका बगौर आपने मुशाहिदा किया है। आप देखते हैं कि आपके एम्स और ऑब्जेक्टिव्स कितने भी ऊंचे हों, लेकिन उनको बरोएकार लाने में टीचर ही एक वो लिंक है जो ग्रास रूट लेवल पे स्टूडेंट्स के साथ कनेक्ट करता है। क्लासेस में जो तबादला होता है उसी पे इन्हसार होता है कि कल को हमारा माशरा किस तरह की शक्ल इख्तियार करेगा। तो हमें बताइए कि एजुकेशन तो है, लिटरेट हैं हमारे टीचर्स, तालीम याफ्ता हैं, काबिल हैं, लेकिन माशरे के तौर पे जो वक़ार, जो एहतराम एक टीचर को देना चाहिए था, क्या हम वो देने में कामयाब हुए?
آج صورتحال کہیں بہتر ہے بٹ وی آر اسٹل یو نو فار ٹو بیہائنڈ. جہاں تک ٹیچر کا تعلق ہے، اس کا تقدس، اس کی تعظیم، اس کی تکریم، اس کا رول، اس کی اہمیت، میں یہ کہوں گا کہ اس کو ہم اپنا کام بھی کرنے نہیں دیتے ہیں. یو نو اکیڈیمکس از ہز جاب. رائٹ. اکیڈیمک لیڈرشپ یو ہیو ٹو. آپ نے امپاورمنٹ کی بات کی. Empowerment is not a pay packet only. He may have a good, reasonably good pay packet. It doesn't matter. But question is, اس کو آپ نے اکیڈمک معاملات جو ہیں جی سرے سے مطلب فرام دا ویری بگننگ با اختیار بنانا ہے. بااختیار بنائیں گے کہ وہ ڈیسیجنز لینے کا اہل ہو. اس کو آپ نے اکیڈمک لیڈرشپ کا رول جو ہے essentially it has to be assigned to a teacher. Bureaucracy should have absolutely nothing to do with it. Unfortunately there have been times. بیجا مداخلت نہ ہو. اور بلکہ بیوروکریسی, what is bureaucracy is meant to be facilitating them, to be enabling them. Provide them with an enabling اللہ کا environment. کرم ہے, you have technology now. Right. It wasn't with us when we were there in this. Right. لیکن ٹیکنالوجی کو بھی آپ کیا, you can leverage it. Leverage it as what? As an enabler, Right. as a facilitator. بیسیکلی جو ہیومن کمپوننٹ ہے وہ تو وہی کا وہی ہے اور وہ رہے گا ہمیشہ. In spite of this artificial intelligence, your augmented realities, the actual reality remains. وہ یہ ہے کہ The original intelligence human mind will continue to master. Right. ہاں یہ ہے کہ ہمیں خود کو ان کا سبارڈینیٹ میکنائزیشن کا, مشینریز کا, ٹیکنالوجی کا, ایز اقبال سیٹ, آپ کا ماشاءاللہ تو ادب سے بہت شغف ہے دل کے لیے موت, مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. سو وی شوڈ ناٹ الاؤ آور انیٹ ہیومینٹی جو اندر ہم آدمیت, احترام آدمی, بالکل باخبر شو از مقام آدمی. If you have everything, but in the process you do not keep, you do not retain that human touch. It all becomes mechanical. It's all not. It's nothing. It comes to naught. تو یہ ہے کہ ٹیچر کو آپ بااختیار بنائیے, اس کی تعظیم کیجیے, اس کو تقدس. اب ایک دو چیزیں جو خوشائند تبدیلیاں جی ہوئی ہیں ریسنٹ ایئرس میں ٹیکنالوجی کے حوالے سے. دیکھیں ٹیچرز کا میں یہ کہوں گا کہ صاحب آپ کے تعلیمی نظام میں انقلابی تبدیلیاں لانے کا اگر کوئی اہل ہے تو وہی اکیڈمیشین ہے, وہی ٹیچر ہے, وہی اس کا جو اپنا اندرونی افسر ہے محکمہ تعلیم. باوجود اس ٹیکنالوجی کے مطلب ان کی ریلیونس کم نہیں ہوتی. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ ٹیکنالوجی سے ایک فائدہ ہوا. جی یہاں جنرلی جو دقتیں ہوتی تھیں, ٹیچر کی کارڈر مینجمنٹ جو ہے نا, کارڈر کنٹرول اینڈ مینجمنٹ, ٹیچر سے ہمیشہ پریشانی آسان. جی پی فنڈ خبر حساب اسما کور ہم گڑبڑ انکریمنٹ وقت پہ واتان, پرموشن چھ دلیلی, یہ سینیارٹی کتہ کس کت نمبرس پہ کمس کیا پوسٹنگ کوت گھس کیا لگہ, مطلب کارڈر کنٹرول اینڈ مینجمنٹ کا سارا احاطہ جو ہے انتشار روزان, انتشار اس لیے رہتا تھا بیکاز دس واز آل ود دا کلارک آن دا ڈیسک. یہ جناب آپ نے اس کو ایک طرح سے آزادی دی ہے, مکمل آزادی تو نہیں ملی, لیکن میں نے پہلے بھی کہا اس ٹیکنالوجی میں ایک انفارچونیٹ ایلیمنٹ ہے. جب ہم ٹیکنالوجی جب رول کرتی ہے نا ہمیں بھی, دیٹ ہیومن ٹچ از لاسٹ. But that doesn't mean it has not made a difference. It has made a hell of a considerable difference. A very positive difference it has made. اب یہ ہے کہ دیکھنا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس ٹیکنالوجی کی امپلائمنٹ جو ہم کر رہے ہیں کہیں ہارڈسٹ آف ہارڈ کیسز تو نہیں رہ جاتے ہیں جو سمپلی بیکاز آف انٹرپلے آف فیکٹرز اپنی بات نہیں کہلوا پاتے ہیں یا ان کی بات تسلیم نہیں کی جاتی ہے. ان کی جو انڈیویجول دقتیں ہیں, ان کے مسائل جو ہیں, مشکلات جو ہیں, اس آپ کے سافٹ ویئر میں فٹ نہیں ہوتے. یا تو آپ کے اس سافٹ ویئر کو آپ نے ٹویک کرنا ہے, if it is capable of doing that. If it is not, then some other than
Alternatives have to be found. mechanisms have to be introduced. Yes. जो उस तरह के, लेकिन by and large I tell you it has revolutionized the education system. बिल्कुल। टेक्नोलॉजी का इंट्रोड्यूस करना. एम्पावरमेंट की हम बात कर रहे हैं एंड इस टाइम पे एजुकेशन इज एट बूम, अगर हम यहाँ की ही अपनी ही बात करें। लेकिन अगर हम पब्लिक एंड प्राइवेट दोनों सेक्टर्स को मिलाकर देखें, हमारे टीचर्स का काफ़ी एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। मैं एक्सप्लॉयटेशन नहीं, मैं बोली ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। व्हाट इज योर से ऑन दैट? You are referring to the private sector. वो या मोस्टली प्राइवेट सेक्टर्स। Look, basically, we have to concede that private sector has a role in education. और generalization से इज्तनाब करना है. जी। But this is a fact कि इसमें काफी कुछ, in fact this is a public debate, this is a raging debate. This has been a hot topic. potato. लेकिन हम इस hot potato को उठाएंगे, बाकायदा इसको हैंडल करेंगे. बहुत ही इंपॉर्टेंट मामले उठाया आपने. इससे पहले मैं डायरेक्टली आपके पास आपके जो क्वेश्चन है उस पर आ जाऊं. वी हैव टू अंडरस्टैंड. देखिए, अगर हम 30 साल पहले की बात करें, हमारा जो एनरोलमेंट टोटल है, स्कूल सिस्टम की ही बात करेंगे हम, उसका हार्डली 20-25% जो है वो प्राइवेट सेक्टर कैटर करता था. नॉट इवन 25, हार्डली 20%. आज सूरत हाल यहाँ आ गई है कि लगभग 50% बच्चे जो हमारे स्कूली सिस्टम में हैं वो प्राइवेट स्कूल्स में दर्ज हैं. सही. It's an enigma, it's a mystery. I don't understand why. I know आज के डेट में रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट हो रही है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट एजुकेशन सेक्टर में. कैपिटल को छोड़ के टेक्नोलॉजी की इन्वेस्टमेंट, अगेन रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट, दीगर वसाइल के पॉलिसी इन्वेस्टमेंट. मतलब इसके बावजूद रोल क्यों कम होता है? दिस इज एन एरिया आई वुड वांट टू फ्लैग फॉर द गवर्नमेंट. द गवर्नमेंट परहैप्स शुड कमीशन अ स्टडी. क्या वजूहात है? नंबर वन, ये क्यों गिरता जा रहा है? जबकि ऑन द कंट्ररी इसके लिए जो बैकअप है वो प्रोपोर्शनेटली कहीं आउट ऑफ प्रोपोर्शन, फिनोमिनली देयर हैज बीन एक्सपेंशन ओवर द लास्ट 30 odd years. अब डायरेक्टली हम प्राइवेट स्कूल्स की बात करेंगे. प्राइवेट स्कूल्स में आप काइंडली ये देखिए, मेरे ख्याल में अगर हम देख लें, यहाँ सिर्फ कश्मीर में कोई 4-5 हज़ार के करीब प्राइवेट स्कूल्स होंगे, ओनली कश्मीर डिवीजन की अगर हम बात करें. तो उसमें नॉट ऑल स्कूल्स आर बिग, not all schools are financially viable. Right. We need to take a closer look. Most of them are budget schools. Yes. And I can tell you, my information is that some of the schools have closed down. क्योंकि वो unviable. They are finding it difficult to function now. Post COVID particularly. कोविड ने तो सारी was a हलचल मचा दी, big blow तो in वो hand. ट्रिगर आ गया. लेकिन कई स्कूल जो है they have closed down. And private schools, when I say 50% almost of our children are on the rolls in private schools, आप देखिए एम्प्लॉयमेंट के एतबार से कितना कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं वो. बिल्कुल. तो ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है, जी, ये दो तरह का है. वन इज बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द प्राइवेट स्कूल्स. द अदर इज बिटवीन द प्राइवेट स्कूल्स एंड द पब्लिक एट लार्ज. लेकिन एक और मिस्ट्री देखिए, इस ट्रस्ट डेफिसिट के बावजूद यही पब्लिक ज्यादा से ज्यादा प्राइवेट स्कूल्स की तरफ राइज मतलब ये रजू करती है. सो दीज थिंग्स नीड टू बी लुक्ड इनटू. व्हाट आर द रीजंस? गवर्नमेंट परहैप्स टाइम दैट गवर्नमेंट कमीशन द स्टडी. अब एक्सप्लॉयटेशन की बात आपने की, ये सही है. प्राइवेट स्कूल्स में जो सैलरीज हैं, द बेस्ट ऑफ प्राइवेट स्कूल्स बिगिन देयर सैलरी विद 15,000. व्हाट इज दिस? Nothing. Peanuts. मतलब मैं एलिट की बात कर रहा हूँ. जनरली वो 25,000 देते हैं, लेकिन अगर उनका कोई ये Years of experience. तो उसको एक्सपीरियंस हो तो 25,000 देंगे. एलिट स्कूल्स की मैं बात कर. अदरवाइज जो एक्सपीरियंस के बगैर होगा तो उसको 15 से ज्यादा नहीं देंगे. 15 भी बहुत मुश्किल. बल्कि 15 भी आई नो ऑफ स्कूल्स जो 4-5 साल जिनका तजुर्बा है उनको 15 देते हैं. जी. तो मानिए आप जहां 5,000, 8,000 और 10,000 एवरेज प्राइवेट स्कूल्स में, दिस इज एन एक्सप्लॉयटेशन, नो डाउट. लेकिन इसमें दूसरी तस्वीर का दूसरा रुख जो है उसको भी खातिर में लाने की जरूरत है कि उनकी इकोनॉमिक वायबिलिटी कैसे बढ़ेगी. अगर बढ़ेगी, ऑब्वियसली उसको एक कॉरस्पॉन्डिंग फर्स्ट बेनिफिट शुड गो टू द
teachers. رائٹ. یہ آپ نے بہت ہی اہم بات کی کہ کتنا منافع ہو رہا ہے ایک اسکول کو، لیکن پھر وہ کیسے اپنے عملے پہ اس منافع کو خرچ کر رہا ہے تاکہ وہ امپاورڈ فیل کریں. اور یہاں پہ ایک اور نقطہ ہے جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں آج کی پرائیویٹ اسکولز میں ایڈمیشنز بڑھ رہے ہیں، انرولمنٹ بڑھ رہی ہے. پیرنٹ کے پاس ایک چوائس ہے، گورنمنٹ اسکولز بھی ہیں، پرائیویٹ اسکولز بھی ہیں، Absolutely, free choice. بٹ دے کنفائڈ in private schools for quality. More. For quality. They Yes. know that their wards will get quality education. لیکن کیا ہم quality اور affordability میں ایک optimum compromise اٹین کر پائے ہیں، اس پہ ہم بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹا سا وقفہ ہمیں لینا ہے. ناظرین محترم، ایک چھوٹا سا وقفہ، یہ دلچسپ بحث، یہ ڈسکشن جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے کے. ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگرمل باغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت، تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے. وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر میں سوموار، منگلوار اور بدوار کو خصوصی رعایتی کیمپ منعقد کیے جائیں گے. ہیلپ لائن نمبر 7814792726. کیا آپ شوگر، کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فور ٹریڈ انکوائری کال آن 7006949946. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے پروگرام گڈ مارننگ جین کے، اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ تشریف فرما محمد رفیع صاحب، جو کہ فارمر ڈائریکٹر ایجوکیشن، فارمر مشن ایڈوائزری اسکول ایجوکیشن رہے ہیں، اور ان کے ساتھ ہم کافی دلچسپ گفتگو کر رہے ہیں اور وہ ہم آگے بڑھائیں گے. لیکن اس سے پہلے وقت ہوا چلتا ہے اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے. خبر ہے JNK اسٹیٹ ہوڈ پازیٹیو اسٹیٹمنٹ سون سینٹر ٹیلز سپریم کورٹ. جی ناظرین محترم، میرے پاس ایک اردو روزنامہ اور بہت ہی خوشائند خبر اس روزنامے کے صفحے اول پہ شائع ہوئی ہے. گیس کی قیمتوں میں 200 روپے کم کرنے کا وزیر اعظم کا اعلان. ملک کے 33 کروڑ کنبوں کو راحت ملے گی. ہماری سرکار عوامی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں، نریندر مودی. اردو روزنامہ میرے پاس ہے. اس سے سرخی ہے شہریوں پر مرکوز آن لائن خدمات جموں و کشمیر ای گورننس میں سہر فہرست. تمام ریاستوں میں 1016 سروسز کے ساتھ نیا سنگ میل قائم. لیفٹیننٹ گورنر. جی انگریزی روزنامہ ناظرین محترم میرے ہاتھ میں، اور وی دا پیپل عنوان کے تحت یہ خبر شائع ہوئی ہے. فارمیسی امینڈمنٹ بل ایپٹ ٹو امپروو فارمیسی سیکٹر اینڈ اوپن ایمپلائمنٹ اپرچونیٹیز فار کوالیفائڈ یوتھ ان JNK. جی انگریزی روزنامہ میں اسپورٹس ڈے کے سیلیبریشنز کے حوالے سے ایک خبر ہے. JNK اسپورٹس کاؤنسل سیلیبریٹس نیشنل اسپورٹس ڈے. جی اردو روزنامہ، اور اس سے یہ خبر سوپور میں منشیات ایکٹ کے تحت 1 کروڑ 25 لاکھ کی رقم ضبط. منشیات اسمگلروں کے خلاف پولیس کی کارروائی تیز. آخری اردو روزنامہ میرے پاس ہے. خبر ہے لیفٹیننٹ گورنر کا بہتر اور مضبوط حکمرانی کے عزم کا عہد. جی ایک آخری اردو روزنامہ، اور اس میں بہت ہی توجہ طلب اور غور طلب خبر شائع ہوئی ہے جس کا ہمیں بغور سنجیدگی سے متعلقہ محکموں کو بھی جائزہ لینا چاہیے. بانڈی پورہ، کلگام اور کپوارہ میں جنگلی جانوروں کے حملے. کمسن بچہ لقمہ اجل، خاتون سمیت 4 افراد زخمی. اور اس خبر کے حوالے سے کل ہم دیکھ رہے تھے کہ سوشل میڈیا ہینڈلز پہ بھی لوگ نالاں تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم اپنے گھروں میں ہی مقید ہو گئے ہیں، باہر نکلنے سے خوف آتا ہے. تو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ اور جو متعلقہ محکمے اس کے لیے ہیں وہ اقدامات اٹھائیں، اہل اقدامات، فعال اقدامات اٹھائیں تاکہ لوگوں کو راحت محسوس ہو. ہم آج بات کر رہے ہیں جناب محمد رفیع صاحب سے، جو فارمر ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن، مشن ایڈوائزر اسکول ایجوکیشن رہے ہیں. ہم تعلیم کے ہی اس منظرنامے کے حوالے سے بات کر رہے تھے. کوالٹی اور افورڈیبلٹی، بہت سارے اسکولز اس چیز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میجورٹی آف اسکولز وہ افورڈیبلٹی میں اتنے پھنس گئے ہیں کہ وہ اگر افورڈیبل فیس پہ کوالٹی دے رہے ہیں دے آر فیلنگ اٹ ڈیفیکلٹ ٹو فنکشن. تو یہ کیا معاملہ ہے، کیسے ہم اس کمپرومائز کو اٹین کریں؟ اس معاملے کو بیسیکلی دیر از اے لیگل فریم ورک. تو اس لیگل فریم ورک کے تحت
we have an FFRC, जी, Fee Fee Fixation and Regulation. Revision Committee or something like that. Justice Sunil Hali साहब उसको उसकी head सरबराही करते हैं, करते जी, हैं. You know, FFRC जब तक कॉस्टिंग और क्लासिफिकेशन स्कूल्स की नहीं कर नहीं पाएगी, करें, तब तक ये You know, मुतय्यन नहीं you- कर सकते. there is no one size fits all. That's not a solution. It has to be customized. इंडिविजुअल क्लासिफिकेशन, कैटेगराइजेशन, उनके कॉस्ट जो डिफरेंट हैं जी. उनको फैक्टर इन करके तब जाके अगर फीस स्ट्रक्चर्स मुकर्रर किए जाएं, प्रेस्क्राइब किए जाएंगे, ऑब्वियसली दैट विल बी वन इम्पॉर्टेंट स्टेप टुवर्ड्स मेकिंग प्राइवेट स्कूल्स इकोनॉमिकली Accountable. वायबल. Viable. एंड विद वायबिलिटी कम्स अकाउंटेबिलिटी. Accountability, right? अब देखिए एक बुनियादी डिस्टॉर्शन क्या है, जी, वो ये है कि दिस एजुकेशन इज it's not you know business. No profit. It is no profit. It is not a profit activity. It is not a business. It is not commerce. It's not trade. It is not industry. What is it? It is charitable. मुझे इससे बुनियादी इख्तिलाफ है. इख्तिलाफ क्यों है? Two main reasons. ये हमारी मुल्क की पॉलिसी नहीं है. जी. Yes, it was maybe until 20 years ago, until 30 years ago, 10 साल, पिछले 10 साल में काफी फेर बदल हुआ है. You have FDI in education today, don't you have? आप गूगल करिए, आप देखेंगे $225 billion इकोनॉमी एजुकेशन जो इन्वेस्टमेंट जो है ना इसमें, जी, 200 प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, $225 billion प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आज उससे भी ज्यादा होगी, बल्कि मैं तो आपको शायद 2 महीने पहले का फिगर दे रहा हूँ एजुकेशन में. फॉर वी हैव ओपनड अप एजुकेशन टू फॉरेन यूनिवर्सिटीज. राइट. अब स्कूल सिस्टम में भी देखिए एलीट से एलीट स्कूल्स आ रहे हैं. जी, You are not giving grant in aid to anybody. It's no law. How come you treat it as a charity? Now take your own industrial policy. J&K government की industrial policy, I think it's of April 2020. तो actually 2019 की है पॉलिसी, और ये 1 अप्रैल 2020 से इसका एनफोर्समेंट हुआ. वहाँ एजुकेशन इज वन ऑफ सर्विस सेक्टर जो है ना, वहाँ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हैं, बाकी सेक्टर्स हैं, और सर्विस सेक्टर में एजुकेशन सरफहरिस्त पे है. और बताया गया है कि किस तरह के इंसेंटिव्स एजुकेशन सेक्टर को दस्तयाब होंगे अगर वो तालीमी इदारे, तरबियती इदारे, स्किल डेवलपमेंट के इंस्टीट्यूशंस कायम करेंगे. यू डोंट गिव इंसेंटिव्स फॉर चैरिटी. ये एक बेसिक डिस्टॉर्शन है, ये बेसिक सोच में है. जवाबदेह अकाउंटेबिलिटी इज अ मस्ट, वेदर इट इज इन द प्राइवेट सेक्टर और इट इज इन द गवर्नमेंट सेक्टर. और मैं क्वालिटी के हवाले से, आपने कहा कि वो पेरेंट्स वहाँ क्वालिटी के लिए जाते हैं. क्वालिटी आई टेल यू इन गवर्नमेंट स्कूल्स में कम नहीं है. आप मुझे बताइए, देयर इज अ पोजर फॉर प्राइवेट स्कूल, एंटायर प्राइवेट स्कूल. अगर प्राइवेट स्कूल्स में इतना ही ऊंचा क्वालिटी कोशेंट है, क्वालिटी एश्योरेंस गारंटीड है, यू नो इट, एवरीबडी, इट्स अ हाउस होल्ड नॉलेज. 99.9% of students of private schools are taking private tuition. Why do they take private tuition then? अगर कोई गैप नहीं रहती है, अगर जरूरत नहीं है, there's all hunky dory, there's all goody goody with private schools. Why do you have to send your, I mean private schools के बच्चे, why do you have to send them to private ये tuition? एक वीक लिंक है कहीं ना कहीं. नहीं, मैं कह रहा हूँ ये एक इशारा है, आपको बता रहा है कि सोचने पर मजबूर कर रहा है. सही बात. It ignites a thought. यस. कि देख लीजिए बाबा, ये जनरलाइजेशन हम नहीं कर सकते कि सरकार के स्कूलों में क्वालिटी नहीं है, प्राइवेट में है, या प्राइवेट में अकाउंटेबिलिटी नहीं है, सरकार में है. नो, both these are basically, these are complementary to each other. Private sector has a role, but private sector will have to come up in terms of compliance to law and regulations and Adherence rules. and compliance. They can't play hide and seek with rules. देखिए, हम एक निज़ाम में रहते हैं, एक पॉलिसी है, पॉलिसी के ताबे रह के, रूल्स और रेगुलेशंस के मातहत रह के, उनके दायरे के अंदर काम करना है. लेकिन जहां प्राइवेट स्कूल्स की कमजोरियां जो हैं बिकॉज ऑफ द सिस्टम है, उनकी क्लासिफिकेशन नहीं होती है, उनकी कास्टिंग को खातिर में नहीं लाया जाता है. अब देखिए एफएफआरसी के जो रूल्स हैं उसमें एक प्रोविजन है कि एक प्राइवेट रिप्रेजेंटेशन का प्रोविजन है उसमें.
لیکن ہے ہی نہیں, there is no representative on FFRC from the private sector. اس کو شاید وسعت دینے کی ضرورت ہے. مطلب ایز لانگ ایز یو ڈو ناٹ, رولز اور ریگولیشنز تو آپ کے پاس ہیں, لیکن رولز اور ریگولیشنز, قانون کا ہمیشہ ایک منشا ہوتا ہے, ایک مقصد ہوتا ہے. آپ کو رولز اور ریگولیشنز کی تشریح, اس کی امپلائمنٹ, اس کی اپلیکیشن اس طرح سے کرنی ہے کہ آپ کا رول ہی مانیہ نہ بن جائے, رکاوٹ نہ بن جائے ان سروسنگ دا پرپز آف دا ویری لا دیٹ یو آر ٹرائنگ ٹو انفورس. کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے. صحیح. سو یہ ہے کہ اس میں مجھے لگتا ہے کہ تعلیمی ادارہ چاہے نجی ہو چاہے سرکاری ہو, it should be judged on the merit of education and quality it provides. اور باقی جو آپ نے کہا کہ adherence and compliance to rules and regulations, ایک نظم و ضبط, اس کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. خیر یہ تو ایک طویل بحث ہے, اب چونکہ یہ اس وقت ہاٹ ٹاپکس کچھ ہیں جن پہ ہم چاہتے تھے کہ آپ اظہار خیال کریں, لیکن ایک اہم مرحلہ ایک انسان کی زندگی میں آتا ہے جب وہ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہوتا ہے, پیشہ ورانہ ذمہ داریوں سے. ریٹائرمنٹ کے بعد جہاں پہ تسمے کھولنے کا وقت تھا, آپ نے پھر سے ایک رخت سفر باندھا اور ایک اور سفر پہ چل پڑے. اس سفر کے بارے میں ہمیں بتائیے. الحمدللہ, یس آئی کنٹینیو ٹو بی ایز وائبرنٹ ایز ایکٹیو. ماشاء اللہ. آلموسٹ. دیکھیے ایجوکیشن ایکٹیویزم کے حوالے سے ہم جڑے ہیں کچھ اداروں کے ساتھ. جی. ایجوکیشنل ایشوز, چائلڈ پروٹیکشن ایشوز, تو اگر کہیں بھی نظر آئے ان کو ریسپیکٹو فورمز جو ہیں نیشنل لیول پہ ہیں, جی, تو ہم کوشش کرتے ہیں ٹیک اپ کرنے کی. جی. کسی تشہیر, کسی ایڈورٹیزمنٹ کے لیے نہیں, پبلسٹی کے لیے نہیں. یہ خاموشی والا کام ہے. کہیں کچھ ایشو آ گیا جی, تو کوئی ہم خیال لوگ آپس میں بحث کی, بات چیت کی اور اس کو اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. جی. دوسرا, آپ کے جو گھر میں ایلڈرس ہوں گے, ناٹ یور جنریشن, یور جو پہلی جنریشن, ہماری جنریشن جو ہم سے پہلے ہمارے ایلڈرس, وہ جانتے ہیں کہ 1968 میں, وے بیک ان 1968 میں یہاں ایک تعلیم اور تربیت کے اعتبار سے ایک تحریک کا آغاز ہوا تھا سوپور سے. ایک ہسٹوریکل مومنٹ چلی تھی, ٹرسٹ کا قیام ہوا تھا. اس زمانے میں آپ اندازہ کیجئے اس زمانے کی تربیت تعلیم کا حال کیا تھا, پرٹیکولرلی گرلز ایجوکیشن کیا ہوتا, سائنس اور ریسرچ میں کیا بات تھی. I had an occasion to look at the document of that moment. 1968 کا ٹرسٹ ڈیڈ جو ہے, میں کہتا ہوں کہ اتنا پروگریسو ویژن, وہ پروفیسر غلام رسول بچہ صاحب مرحوم, ان کو سر سید آف کشمیر بھی کہتے تھے. Because he gave you a vision in 1968, جس ویژن کی کامنا ہم آج بھی کرتے ہیں. تو ایک تحریک کا آغاز ہو گیا تھا. اللہ کا کرم ہے ہم بھی اس تحریک کے ساتھ وابستہ ہو گئے. ویری وائبرنٹ ٹیم آف پیپل, اور میں بھی ان میں ایک فرد ہوں, اور بہت ہی مصروف اس میں ہم رہتے ہیں اللہ کے کرم سے. ونس اپون اے ٹائم دیٹ موومنٹ ہیڈ اے پین جینڈ کے پریزنس. رجوری, مطلب پامپور, کھریو, وسن, ٹنگ مارگ, سری نگر, سوپور, مطلب کہاں. اینڈ ناٹ اونلی ان, یو ول بی سرپرائز ٹو نو دیٹ کہ ان کا ایون ان لیٹ 70s ایک ایکسکلوسیولی سائنس کالج بنایا تھا. ماشاءاللہ. ایک کالج آف ایجوکیشن بنایا تھا, جس کے فاؤنڈر پرنسپل مرحوم پروفیسر ڈاکٹر آغا اشرف علی تھے 72 میں. تو وہ ماشاءاللہ آج بھی وہ کالج آف ایجوکیشن چل رہا ہے. بہرحال اس کی نئے سرے سے شیراز بندی کا کام چل رہا ہے. اس میں ویل میننگ لوگ بہت جڑ گئے ہیں, اس کارواں میں بہت ہی لوگ جڑ گئے ہیں, ینگ اولڈ, اٹس اے مکس آف ایجوکیشن, بیوروکریٹ, سول سرونٹس, سوشل ورک. تو ایک تو وہ ہے. دوسرا ایک اور تیسرا بلکہ جو ڈائمینشن ہے ہمارے جو پوسٹ ریٹائرمنٹ. تیسرے ڈائمینشن پہ آنے سے پہلے آپ کو بھی خوشی ہوگی یہ جان کر کہ کچھ 1-2 سال سے ہم ایک سیگمنٹ اپنے پروگرام میں چلا رہے ہیں جس کا نام گڈ مارننگ ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن سے ریلیٹڈ
कुछ अहम नुकात पे डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो है इज़हार ख्याल करते मैं हैं। तो आपका रेगुलर व्यूअर जी, हूँ, आई नो। वही, क्योंकि आप यहाँ पे तशरीफ आवर हैं और ये सेगमेंट हम ना चलाएं तो मुझे लगता है कि बात नहीं बनेगी। ISPD Wonderful। तो नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि सर ने कहा, ISPD कोर्सेज के हवाले से और तालीम में जो अहम नुकात हैं उनके हवाले से ये सेगमेंट आप तक पहुँचा चाहता है। उसके बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि हमें ऊपर वाले ने किसी न किसी तरीके से हमें नवाजा है, किसी न किसी चीज़ है। हम अपनी कमज़ोरियों को देखते रहते हैं। ऊपर वाले का शुक्र कीजिए, बच्चों में वो डालिएगा कि ग्रेटिट्यूड, वी आर ग्रेटफुल फॉर व्हाट। हमारे पास क्या है? मेरे पास 2 आंखें हैं, सुबह उठ के ऊपर वाले का कहिए शुक्र है मेरे पास 2 आंखें, 2 हाथ है। इस तरीके से बच्चों में भी ये इनकलकेट किया जा सके। बेटा, जैसे वो कहते हैं फबी आई रब्बी कुमत कज़िबान, अभी ये ऊपर वाले के किन किन नियामतों को हम जुटलाएंगे। कोई कहता है कि मेरे पास ये कमी नहीं, उसके बदले ऊपर वाले ने कुछ ना कुछ दे रखा है। उसके लिए आप देख लीजिएगा, आप ये देखेंगे स्कूल में क्लास में अगर इस तरीके से क्लास की जाए, एक टीचर बच्चे को बोलते हैं व्हाट आर यू ग्रेटफुल फॉर, लिखो, बनाओ, कोई तस्वीर बनाओ, किसके लिए आप शुक्रगुजार हो। अब देखिए, कोई बच्चा बनाता है प्लांट, कोई कुछ बनाता है, कोई मकान बना रहा है, हर बच्चा अपने तरीके से। टीचर, ये क्लासेस मस्ट हैं, हफ्ते में एक बार तो कम से कम। जैसे एक बच्चे आ जाते कहते जी मैं शुक्रगुजार हूं कि मेरे घर में पेड़ है, वो मुझे ऑक्सीजन दे देता है। बच्चों को ठीक है, शुक्रगुजारी। दूसरे आ जाए, दूसरा कोई बच्चा वो कहता है जी मैं बोल सकता हूं। इन्वॉल्व कीजिए बच्चों में, ऐसी क्लासेस लगाई जा सकती हैं। वो कह रहा है मेरे पेरेंट्स, क्योंकि मेरी हर ख्वाहिश वही पूरी करते हैं, मैं जो चाहता हूं, तो ऊपर वाले का शुक्र है मेरे पास मम्मी और पापा है। तीसरा वाला बच्चा, ऐसे करके अलग अलग बच्चे अपने सुझवाइए उनको। एक बच्चा कह रहा है मुझे चॉकलेट है, दुनिया में मैं शुक्रगुजार हूं कि मुझे चॉकलेट रोज मिलता है, मैं चॉकलेट के लिए ऊपर वाले का शुक्र। और एक बच्चा आ जाता है, देखिएगा, ये बच्चा आ जाता है, इसने एक हाथ बनाया है। अब ये टीचर साहब आते हैं, कह रहे हैं, टीचर आती कहते हैं मैं बेटा किसी को समझ में नहीं आया तुमने हाथ क्यों बनाया। मैं सबको पूछूं पहले, आपसे पहले कि आपने क्यों बनाया। तो बच्चा कहता है बिल्कुल ठीक, आप पूछिए। कहते हैं चलो गेम टाइप की इसको। अब वो एक बच्चे को बताओ, वो कहता है मुझे लगता है इसने पुलिस वाले का हाथ बनाया क्योंकि वो हमें प्रोटेक्ट करता है खराब लोगों से। वो कहता है नहीं। फिर कहते हैं दूसरे बच्चे से पूछते हैं, वो कहते हैं मुझे लगता है इसने अपना हाथ बनाया है, ऊपर वाले का शुक्र करता है कि मेरे पास हाथ है, मैं बहुत अच्छे काम कर सकता हूं इससे। फिर तीसरे तो कहता है इसने ऊपर वाले का हाथ बनाया है, ये जो हमारे ऊपर रहता है हमेशा। ये कहता है नहीं टीचर, ये आपका हाथ है, क्योंकि ये आप हो जो मुझे ज़िंदगी में चलना सिखाती हो, हर डगर पे, हर मुश्किलात में मेरे साथ रहती हो। माँ के बाद अगर कोई है वो आप हो। टीचर, मैंने आपका हाथ बनाया है, क्योंकि ज़िंदगी में चलना, ज़िंदगी में कमज़ोरी से निपटना, गिरना, नाकामी नहीं गिर के उठना, उसको कहते हैं कामयाबी। और अगर कभी भी मैं मायूस हूं तो आप माँ की तरह मेरे पास मुझे समझने की कोशिश करते हैं, मेरा हाथ वैसे ही पकड़ते हैं। ये टीचर का रोल होना चाहिए। हर टीचर को बच्चे को समझना चाहिए। हम जजमेंटल हो जाते हैं, हम खुद अपना वो दे देते हैं। आज बच्चे ने काम नहीं किया, वो देखिए उसके पीछे कुछ कारण रहा होगा। आज अगर बच्चे ने नहीं किया, क्या कारण है उसके पीछे। और ये डेवलप, बेटा तुम में ये चीजें हैं। अगर कुछ नहीं तो जो ज्यादा छोटे बच्चे उनको बोले आपकी प्यारी आंखें, सच चीजें कमेंट कीजिएगा, बच्चों को अच्छी चीजों पे बताइएगा कि तुम में क्या क्या खूबियां हैं। छोटे से वो खूबियां निखरेंगे, क्योंकि जिन चीजों पे हम फोकस करेंगे वही चीजें हैं। एनर्जी फ्लोज वेयर अटेंशन गोज। तो जहां की तरफ हम ध्यान दिलाएंगे बच्चों को तुम में ये खूबियां, तो वो डेवलप करता रहेगा। ये कराया जा सकता है थ्रू ISPD, इंटेलेक्चुअल, सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स। आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK। शुक्रिया डॉक्टर तारिक मरगूब साहब, आप इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंचाते हैं। और आज बहुत ही खूबसूरत बात आपने कही कि बच्चों में ग्रैटिट्यूड पैदा करना है। उनको ये पता होनी चाहिए कि हमारे पास अगर कोई चीज़ है इसका शुक्र अदा करना है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ में आज बात कर रहे हैं हम हमारे गेस्ट से, मोहम्मद रफ़ी साहब से, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर एजुकेशन रहे हैं। आप थर्ड डायमेंशन की बात कर रहे थे, उसके बारे में बताएं। और उसके साथ साथ ये भी जानना चाहेंगे कि हमारे आने वाले, मतलब हम अगर एजुकेशन की बात करें, क्या गोल्स है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है और क्या चैलेंजेस हम साथ में फेस कर रहे हैं। हाँ, तो पहले थर्ड डायमेंशन जो मैंने बताया था कि there's a non-political body in JNK called Group of Concerned Citizens. Group of Concerned Citizens. ये JNK level की एक body है. It's a society. तो it is trying to raise issues
جن کا سیاست کے بغیر جو بھی ایشوز ہیں ان کو جی۔ ریز فرام ٹائم ٹو ٹائم کرتے ہیں. بہت اس میں اب تو میرے خیال میں 2015 سے یہ کام کر رہی ہے. It has been very active on public issues, raising public issues of larger importance, working for larger public good. اس کی صدارت کریں محمد شفیع پنڈت صاحب، وہ اس کے چیئرپرسن ہیں. خورشید گنائی صاحب بھی اس کے ممبر ہیں. صوفی غلام رسول صاحب بھی وائس چانسلرز اس کے ممبر ہیں. فارمر اکیڈمکس آفیسر، مطلب ایک بہت بڑا ایک وائبرنٹ گروپ ہے. تو اس گروپ کے ساتھ بھی میں وابستہ ہوں. تو اللہ کے کرم سے ہمیں کافی، ابھی دیکھیں فار ایگزامپل ابھی ایجوکیشن کی بات کریں گے. ابھی ہمارا ایک ایشو آ گیا تھا کہ ایک نیوز آئی تھی کہ CBSE affiliation is being made mandatory for all schools in JK. تو ہم نے وہاں پہ GCC میں بھی اس کا باقاعدہ بحث و تمہیز کے بعد ایک میمورنڈم یونین منسٹری آف ایجوکیشن کو پیش کیا، اور وہاں سے باقاعدہ ایشورنس آ گئی جو آپ نے نکات ابھارے ہیں ان پہ غور کیا جائے گا. اور فائنلی ہم دیکھ رہے ہیں not that it happened because of us, many others joined the issue, لیکن we were perhaps GCC was in the lead. اور جو آرگومنٹس دیے تھے GCC نے وہ قانونی اور تعلیمی اعتبار سے، دونوں اعتبار سے almost irrefutable تھے. And we are happy that this has been accepted finally. There are many other issues, public university bill, UCC, taxation. جہاں بھی جو بھی لارجر پبلک امپورٹنس کے ایشوز سامنے آتے ہیں ان کو مطلب ان پہ ایک انفارمڈ اور انٹیلیجنٹ ریسپانس ابھی آج دیکھ رہے ہوں گے، آج کے اخبار میں ہوگا. تو GCC نے ریز کرنے کی کوشش کی ہے، گورنر صاحب کو یادداشت باقاعدہ پیش کیا، ان کے ساتھ ریز کیا. یہ ڈرگ ڈی ایڈکشن کا معاملہ، there's this rapid spread of drug abuse, unprecedented levels کی بات کی جا رہی ہے. تو آج کی نیوز میں بتا رہا ہوں آپ کو، only yesterday memorandum was presented to the Honorable LG. تو یہ تھرڈ ڈیمینشن تھا. اب آپ تعلیم کے گولز کے حوالے سے بات کر رہے تھے. دیکھیں تعلیم، آپ نے شاید پہلے بھی آپ نے اپنے جو تعارفی کلمات تھے اس میں آپ نے بتایا اور بٹیا نے بھی بتایا. دیکھیں بیسیکلی ایجوکیشن از ناٹ ڈگریز. اف یور ایجوکیشن ڈز ناٹ ریفلیکٹ ان یور کنڈکٹ، یور بیہیویئر، ایز یور بیہیویئر، یور ریسپانسز، یور ایٹیٹیوڈ، یور اپروچ، یور ٹیمپرمنٹ، یور پرسونا ایز سچ، یور ڈیمینر. What use? That's not education. Degrees and diplomas do not make you educated. Certainly not. اب میں دیکھیے فاؤنڈیشنل پوسٹولیشن جو ہیں ایجوکیشن کی یا فلوسافیکل فاؤنڈیشن جو اس کی ہیں ان کو چھوڑ کے، تھیوریز کو چھوڑ کے، چار باتیں جو ذہن میں آ جاتی ہیں امیڈیٹلی، اور جن کو میں ٹھیک 23 ایئرس پہلے کی بات کروں گا. یونیسکو کے زیر اہتمام ایک کانفرنس ہو گئی تھی، انٹرنیشنل کانفرنس آن ایجوکیشن فار آل. اس میں اس کوشچن کو ایڈریس کرنے کی کوشش، there was a huge agenda. One of the questions was this, after all اس تعلیم کو کس طرف جانا چاہیے. تو چار باتوں کی نشاندہی کی گئی، اور وہ چار نکات جو ہیں ان کی یونیورسل ایکنالجمنٹ آج بھی ہو رہی ہے. apart from any other goals and your objectives and aims and whatever, but these are said, these are acknowledged to be among the fundamental objectives of education. Right. Learning to know. Learning to know. Number one. Learning to know means learning to learn. Right. Learn agar karna hai, how do we access knowledge? Learning to be. What you have. Who are you? Main hoon kaun? Kis liye hoon? My purpose of living. There must be a purpose of life. There must be a creation plan. Right. What is it? مقصد حیات. What is it all that I am here in this universe? جس کی طرف اقبال اپنی خطبات میں اشارہ کرتے ہیں. یہ learning to know, learning to be, then learning to do. So you may be a tufan male, you may be a scientist, you may be a great academic, you may be anything, buddhijeevi, pata nahi kitne. If you aren't able to employ your knowledge, your skill, your efficiency for the good of the humankind, what use? So we should also be able to have certain skills, certain whereby I'm again reminded of Iqbal, جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا. جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا، زندگی کے شب تاریک سحر کر نہ سکا. زندگی کی شب تاریک کو سحر کرنا ہے.
اللہ نے ہمیں صلاحیت دی ہے. وی ہیو ریچ دا مون. ہم مون کی تسخیر کے بعد عروج آدم خاکی سے انجم سر میں اب جاتے. سورج کا رخ کرنے کی بات کر رہے ہیں. سو بٹ وی شوڈ بی ایبل ٹو میک اٹ اے بیٹر ورلڈ ایٹ لیسٹ فار دا نیکسٹ جن. اب دیکھیے ہم سسٹینیبل، یہ ایک الگ بات ہے. آپ تو آئی نو یو ہیو ٹائم لمیٹیشن، ادروائز آئی وڈ گو ٹو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ آلسو. تو ہم بات کرتے ہیں لرننگ ٹو نو، لرننگ ٹو بی، لرننگ ٹو ڈو. اینڈ دا فورتھ گول از in my personal view the most critical goal, and that is learning to live together. collaboration. ابھی عمار نے یہاں پہ ذکر کیا تھا تھوڑا سا، مجھے وہ یاد آ گیا. learning to live together. اب دیکھیے علامہ پھر مجھے یاد آتے ہیں تعلیم کے حوالے سے. his lament، اقبال سے lament، اٹھا میں مدرسوں خانقاہ سے غمناک. علامہ کہہ رہے ہیں اٹھا میں مدرسوں خانقاہ. خانقاہ واز این انسٹیٹیوشن، a social community institution of not only عبادت، of learning، of تعلیم و تربیت. اٹھا یس اٹھا میں مدرسوں خانقاہ سے غمناک. وائی؟ پھر بتایا نہ زندگی، نہ محبت، نہ معرفت، نہ نگاہ. نہ زندگی نہ محبت. یم ژور چیز گژھِ مےٚ آسٕنۍ یِمو تربیتی ادارو. اَتہِ چھُم نہٕ اَمہِ بدل کِہیٖنۍ نیران. نمبر اب اس پہ آتا ہوں. اب دیکھیے یہی بات لیونگ ٹوگیدر. اب عبدالحد آزاد، بیسکلی اٹ از عبدالحد آزاد. ہمارے ایک انسیڈنٹ، ہی واز آلسو ٹیچر. ہی ڈائڈ کانیا چاڈورہ کے علاقے سے. ہی ڈائڈ ویری ینگ ایٹ دی ایج آف 40. بڑے ریولیوشنری قسم کے آدمی تھے، بہت گریٹ تھاٹ لیڈر، had thoughts of his own. تو وہ جو بات آپ نے کی، لیکن لیونگ ٹوگیدر کے ساتھ جوڑوں گا میں جو ان نے کہا ہے. قدرتس بیون تھاوین، قدرتس بیون تھاوین یود آسہن ملت قوم. قدرتس بیون تھاوین یود آسہن ملت قوم. پرت ہکس بیون بیون زمینہ آسمان آسے. لیونگ ٹوگیدر کی بات کرو. پرت ہکس بیون بیون زمینہ آسمان. That's never the mandate of nature. That's never what your creator, the sustainer, the soul cherisher wants you to be doing. وچ سیٹ بات ہے جو آپ نے کہا تھا. گاٹ جا رہا امین آزمک گاٹ جا رہا وچھنے درائیوس. یہ عبدالحد آزاد ونان. گاٹ جا رہا وچھنے درائیوس ژاٹہٕ حالن پھیر پھیر. تتہِ کیا وچھم؟ اگین ایلیمنٹ. واہ تتہِ انسان بننُک امتحان آسہِ. Anything and everything happens in your educational and training institutions except the core of human making. یہی ٹریجڈی آج بھی ہے. This is so living to. جب ہم گولز آف ایجوکیشن، ایمز اینڈ آبجیکٹیوز آف ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، یہ 4 نکات جو میں نے سامنے لانے کی کوشش کی، یہ آج بھی یونیورسل ایکنالجمنٹ ان کو حاصل ہے. آج سے 23 ایئرس پہلے ان کو اپنایا گیا تھا. تو یہ اس میں میری جو ذاتی رائے ہے، دا سنگل لارجسٹ فیلئر اگر ان 4 گولز میں سے کسی پہ ہوا ہے وہ اس نمبر 4 پہ ہوا ہے. لرننگ ٹو لیو ٹوگیدر وی ہیو ناٹ لرن. آل سسٹمز آف ایجوکیشن اکراس دا گلوب، almost all, maybe there is 1-2 exceptions, have failed in delivering on this. رفیع صاحب ایک شعر ہے فراز صاحب کا، ابتدا کی تیرے قصیدے سے اب یہ مشکل کروں کہاں سے گریز. تو وہی مرحلہ میرے لیے بھی ہے. اب پروگرام کو ختم کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، لیکن جو آپ کا ذوق ادب ہے، جو آپ کا انہماک ہے، جس انہماک سے آپ آج بھی رواں دواں ہیں اپنے مقاصد کی طرف، ایجوکیشنل سیکٹر ہو، سماجی مسائل ہوں، جو آپ کی پارٹیسپیشن ہے، جو آپ کا کنٹریبیوشن ہے، اٹس ویری انسپائرنگ. ہم تو دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ آپ یوں ہی اسی روانی کے ساتھ، اسی انہماک کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں اور ہماری اس سوسائٹی کو نفع پہنچاتے رہیں. آج آپ اسٹوڈیو میں آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ. جو باتیں رہ گئیں انشاءاللہ وہ نیکسٹ بیٹھک ایسی ہی کریں گے اگر خدا لائے. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین محترم، یہ جو آج بات چیت ہوئی اس میں بہت ساری موضوعات آئے اور بہت ساری ایسے نکات آئے جن پر اگر ہم غور کریں تو تھوڑا بہت اپنے احساس کو بیدار کریں تو انشاءاللہ تبدیلی ضرور رونما ہو سکتی ہے. آج مجھے اور نفیسہ کو اجازت دیجیے. آپ اپنا خیال رکھیے، ہماری دیگر نشریات کا لطف لیجیے، بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیے جس پروگرام کا نام ہے گڈ مارننگ JNK.